الحمدللہ الحی القیوم الرحمن عظیم القدرت والسلطان جلیل القدر والبرہان حاشر الجن والانسان خالق الکون والمکان والصلاة والسلام علی نبی الایمان والارکان حامل الرشد والرضوان صاحب العلم والعرفان وعلى آلہ وعطرتہ وأولادہ وأصحابہ وبارک وسلم۔ قال اللہ تبارک وتعالی فی کتاب مبین بسم اللہ الرحمن الرحیم قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربى وقال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم الحسین منی وانا من الحسین۔ صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم الامین۔ لی خمسۃ اطفی بہا حر الوباء الحاتمہ المصطفیٰ والمرتضیٰ وابناہما والفاطمہ۔ حیدریم کلندرم مستم بندہ مرتضیٰ علی ہستم پیشوائے تمام رندانم کہ سگے کوئے شیر یزدانم۔ قابل قدر صاحب عزت واجب التعظیم جملہ عاشقان اہل بیت اطہار علماء ذی احتشام وارثان محراب و منبر کارکنان وابستگان تحریک منہاج القرآن، اللہ رب العزت کا کروڑ ہا کروڑ شکر ہے اور حضرت قبلہ عبدالغفار سیالوی صاحب زید مجدہ و مقامہ، اللہ رب العزت کا کروڑ ہا کروڑ شکر ہے کہ جس نے آج کی شب پھر ہمیں کشتی نوح میں جگہ عطا فرمائی ہے۔ میں انتہائی ممنون ہوں اپنے برادر اصغر، عمر میں اصغر ہیں باقی ہر معاملے میں مجھ سے اکبر ہے، علامہ مہتاب اظہر راجپوت صاحب زید مجدہ و مقامہ، آپ سے ملاقات کا ایک بہانہ بنے اور آپ کی زیارت کا مجھے شرف عطا کیا۔ تنابیں میری بڑی کھچی ہوئی ہیں اور جو وقت انہوں نے دیا ہے ابن الوقت رہتے ہوئے میں نے ابو الوقت کی بات کرنی ہے۔ ابن الوقت ہونا جی تو ذکر ان کا ہے جو اپنی قضا کو ادا کرنے کے لیے سورج بلا لیتی ہے۔ ابن الوقت رہتے ہوئے میں نے ابو الوقت کی بات کرنی ہے۔ ان کے ہاں وقت کی کوئی گنجائش نہیں ہوتی، وقت کی کوئی قلت نہیں ہوتی، اور قبلہ عجیب گرانہ ہے، عجیب گرانہ ہے۔ باپ کی نماز ہو تو سورج بلا لیا جاتا ہے، بیٹے کے کھیلنے کا وقت ہو تو سجدہ لمبا کر دیا جاتا ہے۔ تو بات ان کی ہے جو ابو الوقت ہے۔ میں بلا تخیر اپنی گفتگو کا آغاز کرنا چاہ رہا ہوں۔ بلا تخیر بندے سیانے بیٹھے ہیں، سفید داڑیوں والے، پرے پنچایت والے بندے بیٹھے ہیں، میری بات کی قیمت لگائیں گے۔ کسی بندے کو پرکھ نہ ہونا جی، پرکھ
न हो। लोग कहते हैं इसका हसब नसब देखो। तकरीर हम दोनों ने मिलके करनी है। मैं कह रहा हूं बंदे ने परखना हूं किबला सियालवी साहब। लोग कहते यार इसका हसब, अच्छा हसब नसब होता क्या? मैं जवानों के लिए बात कर रहा हूं। नसब ये होता है कि बाप कौन है, दादा कौन है, परदादा कौन है, कबीला खानदान, ये है नसब। और हसब ये होता है कि बंदे का अपना क्या है। नसब बाप दादा परदादा वो ऊपर तक, और हसब बंदे का अपना किरदार। अच्छा बात मेरी पहुंच गई कि बोला बाद नसब बड़ा बुलंद होता है और हसब पस्त होता है। नसब बुलंद, हसब। मैं कुरान से मिसाल दूं, कुरान से मिसाल। काबिल नसब इतना बुलंद, नबी का बेटा, और हसब इतना पस्त कि पहला कातिल। इसका मतलब है नसब बुलंद, हसब पस्त। नूह का बेटा किनान, नसब और हसब। कुरान कहता है इन्नहु लैसा मिन अहलिक, वो तेरे अहल है ही नहीं। बाद औक़ात होता है नसब बुलंद, हसब पस्त। अच्छा बाद औक़ात ऐसा होता है हसब बड़ा बुलंद होता है मगर नसब गुम होते हैं। नसब का किसी को पता? मैं एक मिसाल इसमें भी दूं। बाप कौन है, दादा कौन है, परदादा कौन है, खानदान क्या है, कबीला क्या है, किताबें खामोश, मगर हसब इतना बड़ा है कि सारी उम्मत जिधर रुख करके नमाज पढ़ती है वो काबा नीचे है बिलाल के कदम। नसब गुम, हसब। चलो दो मिसालें उधर दी थी, दूसरी इधर दे दूं। नसब क्या है? किताबें खामोश, मगर भरी मस्जिद नबवी में हुजूर एक नुक्कर पे बैठे हुए रोते हुए सलमान को मुखातिब करके कहते हैं सलमान मिन्ना अहलल बैत। नसब भी समझ आ गया, हसब। आओ मुझे अल्लामा साहब ने जो मौजू दिया, न पूछ मेरा हुसैन क्या है। मुझे इन्होंने जो मौजू दिया मैं अपने मौजू पे रहूंगा। न पूछ मेरा, नहीं सारे बोलोगे न पूछ मेरा। किबला मैं नसब भी समझा चुका, हसब भी समझा चुका। आओ इस हसब नसब के आईने में हुसैन को देखिए। मुझे पढ़ना हुसैन का नसब, और मेरे दामन में इससे बड़ा जुमला हुसैन के नसब के लिए है ही नहीं। ये फैसला अज़ल में हो चुका था कि दुल्हन मुस्तफा के घर से होगी, दूल्हा खुदा के घर से हो। अब ये हुसैन का नसब तैयार हो रहा। दुल्हा मुस्तफा के घर से, दूल्हा ये 13 रजब को अली को काबे में पैदा करके अल्लाह ने हुसैन का इंतजाम किया है। अली कहाँ है? नहीं यार है पिछला मोहल्ला जरा रलेगा तो फिर कोई गल बननी। अली कहाँ है? डट के बोलो अली कहाँ है? अच्छा मुझे इख्तलाफ किसी से कोई नहीं है, नहीं मेरी तरबियत ऐसी है कि हम इख्तलाफी बात नहीं करते, मगर दुख होता है जब बंदे कहते हैं हम नहीं मानते अली काबे में आए, तो झगड़ने की अलामा सब बात ही कोई नहीं। ये अपने अपने नसीब की बात है। मानने पे आए 360 बुत मानने पे है, नहीं मानना
तो अली। ये नसीब की बात, बुत मान जाएंगे। अच्छा अली कहाँ आया, डट के बोलो। अच्छा जहां मैं बैठा हूं काबा किधर है? लो जी बात समझाना आसान हो गया। मैं काबे की तरफ देख रहा हूं। काबे की हैसियत क्या है? ये हमारा किबला है। इसका स्टेटस ये है अलामा साहब, इसका स्टेटस ये है काबे से रुख फिरे नमाज नहीं रहती। किबला सियालवी साहब, काबे से रुख फिरे नहीं। ठहरो, हैरान चेहरों की हैरानी दूर करने तो मैं शेखुपरा से आया हूं। आप अत्तहियात बैठे हैं, अत्तहियात पढ़ ली, दुरूद पढ़ लिया, दुआ पढ़ ली, यौम यक़ूमुल हिसाब पढ़ लिया। मौला उठ जाओ, उठ जाओ। अल्लाह फरमाता है पहले रुख फेर, पहले रुख। नमाज से निकलने के लिए रुख का फिरना जरूरी है, क्योंकि रुख फिरे नमाज नहीं रहती। अब समझ आई, 13 रजब को अली काबे में पैदा करके जमाने को बताया खबरदार काबे से रुख फिरे नमाज नहीं रहती, अली से रुख फिरे ईमान। नमाज नहीं रहती, अली से रुख फिरे। मेरी आदत है जी, खरीदार अच्छे मिले तो मैं जिन्स छुपाता नहीं। तिजारत का उसूल ये है। अब मुझे खरीदार अच्छे मिले हैं, मैं जिन्स छुपाने नहीं लगा। 5000 वाला सूट हर गाहक को नहीं दिया जाता। मैं अब चूंकि खरीदार अच्छे मिले हैं, मैं जिन्स छुपाऊंगा नहीं। किबला जिस माहौल में हम रहती है ना सियालवी साहब, बंदा जवानी में कमाता है, ओवर टाइम लगाता है, फिर बच्चे होते हैं, बच्चे की पढ़ाई लिखाई, बच्चे बड़े होते हैं, बंदा बूढ़ा हो जाता है। अब अगली फिक्र पड़ती है, बच्चों की शादियां करनी है। 1 2 3 4 5 अल्लाह ने जितने दिए हूं सारों की शादियां कर दी। अब कोई बाबा जी से पूछे बाबा जान हुन की प्रोग्राम है, मैं कह गया बड़ा कुछ। अब महताब भाई बाबे से कोई पूछे ना बाबा जी सारे फर्ज अदा हो गए, अब क्या प्रोग्राम है? उस वक्त बाबा कांपते हाथ उठा के कहता है अब वो कभी अपना घर दिखा दे, अब वो कभी अपना घर दिखा दे। अरे नामा तेरी इंतहा का नाम काबा है, अली की इब्तिदा। अली आए, ये मुहर्रम में रजब होता ना तो खुदा की कसम में अली काबे में उतरता दिखाता। अब वक्त नहीं है मेरे पास, सफर बड़ा तय करना है। अली आए, अच्छा यार हद हो गई। अपना महबूब हुजरे में, अपना महबूब हुजरे में, महबूब का महबूब। कोई तो हिकमत है ना, अपना महबूब हुजरे में, महबूब का महबूब अली काबे में। हिकमत क्या है? मेरे हुजूर शेखुल इस्लाम फरमाती है ये हिकमत तब समझ आई जब अली लाड़ा बन के मोहम्मद के वेड़े आया। जब अली दूल्हा बन के मुस्तफा के घर
قرآن کا ایک اصول ہے جی، گولڑا شریف، سبحان اللہ، مجھے پورے ملک میں کبھی گولڑے والوں نے مایوس نہیں کیا، اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ گولڑا ساؤنڈ جہاں بھی ہے رنگ چشتی ہے، کیونکہ گولڑے والے ہیں، توجہ رکھیے۔ اور گولڑے والوں کا کمال یہ ہے کہ وہ علی والے ہیں، اور علی والے علی والوں کو کبھی مایوس نہیں کرتے۔ اب آپ نے توجہ رکھنی ہے میری طرف۔ قرآن کا ایک اصول ہے، الرجال قوامون علی النساء، مرد عورت پر حاکم ہے۔ بولے انہیں جڑے حاکم ہیں، چلو کوئی گل نہیں، کچھ ٹیکنیکل مجبوریاں بھی ہوندیاں نے، میں تو آیت پڑھ رہا ہوں نا، مرد عورت پر مرضی اپنی کرے آجے، بولو تے صحیح نہ یار، مرد عورت پر، مرد عورت سے اس کے علم میں تھا۔ ایک وقت آئے گا جب علی اور زہرا کا نکاح ہوگا، اگر کبھی ناز میں آ کر، بیویاں ناز میں آ جاتی ہیں، اگر کبھی ناز میں آ کر زہرا نے کہا علی مجھے دے، میں مصطفیٰ کے گھر آئی، علی چپ نہ ہو، سینہ تال کے کہے مجھے دے، میں خدا کے گھر ہاتھ اٹھا بس۔ مجھے دے، میں خدا کے گھر آیا۔ ایک بات یاد رکھیے، علی کعبے میں آیا، یہ اعزاز علی کا نہیں، نا حضرت نا، یہ اعزاز علی کا نہیں کہ وہ کعبے میں آیا ہے، یہ اعزاز کعبے کا ہے، اس میں علی آیا۔ اب میں کہاں تک بتاؤں کہ علی کہاں کہاں علی ہے، میں کہاں تک بتاؤں کہ علی کہاں تک، اور میں مہتاب بھائی دعا لینے کے لیے لفظ کہہ رہا ہوں، علی کا معنی صرف بلند۔ میری طبیعت اور مودت اس معنی کو قبول ہی نہیں کرتی کہ علی کا معنی صرف بلند۔ اگر مجھ سے کوئی پوچھے علی کا معنی کیا ہے، کہ بلا میرا وجدان کہتا ہے جہاں ساری بلندیاں اپنی معراج محسوس کرے، اس مقام کو علی کہتے ہیں۔ اور علی علی ہے، ادھر میرے ال ویکھنا ہے تو جملے دا لطف آنا ہے۔ علی وہ کعبے میں آیا تو علی، نبی نے ہاتھوں پہ اٹھایا تو علی، اپنا لعاب چسبایا تو علی، نبی نے زبان چسبائی تو علی، علی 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 علی، غدیر خم آیا، ہاتھ پکڑ کے بلند کیا، ارے فتح مکہ کے بعد سارا عرب نیچے تھا، اپنے کندھوں پہ اٹھایا پھر علی۔ مجھے ایمان سے بتاؤ اس علی کا کوئی جوڑ ہے؟ ڈٹ کے بولو، اس علی کا کوئی جوڑ ہے؟ میں پھر کہنے لگا ہوں توجہ لینے کے لیے، اگلا جملہ بڑا قیمتی ہے، اس علی کا کوئی جوڑ ہے؟ میں پھر کہہ رہا ہوں، آپ سے پوچھ رہا ہوں، اس علی کا کوئی جوڑ ہے؟ کہ بلا جس کا کوئی جوڑ نہ ہو اسی کے جوڑ کو زہرا کہتے ہیں۔ جس کا کوئی جوڑ نہ ہو اس کے جوڑ کو، اسی کے جوڑ کو زہرا
حق ہے۔ میں حسین کا نسب پڑھ رہا ہوں نا جی، اسی کے جوڑ کو کون زہرا، یار حد ہو گئی، بابا نبیوں کا سردار۔ میں نے اس محرم میں یہ جملہ کہیں نہیں کہا جو اب کہہ رہا ہوں، اب پتہ نہیں کیوں کہہ رہا ہوں۔ بابا نبیوں کا سردار، شوہر ولیوں کا سردار، بیٹے جنتی جوانوں کے سردار، اور خود سیدۃ النساء العالمین، مجھے کہنے کا حق دو، ارے سیادت جس کا طواف کرے اس مطاف کو فاطمہ کہتے ہیں۔ کون سیدہ؟ آپ کے دو لقب ہیں بڑے معروف، نام ہے فاطمہ، میرا موضوع سیدہ نہیں ہے، میں بس ایک آدھی بات کر کے مولا حسین تک جانا ہے میں نے۔ نام ہے فاطمہ، سٹیٹس ہے سیدہ، لقب ہے بطول، دوسرا لقب ہے زہرا۔ کیا لقب ہے؟ اچھا وقت نہیں ہے، بطول یا زہرا کس پہ بات کریں؟ زہرا پہ چلو۔ زہرا کا معنی کیا؟ کلی نہیں جی، صرف کلی نہیں، وہ کلی جو کھل کے نہ کھلے۔ ہائے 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 ہائے، میں نے کہیں اور جانا تھا، آپ نے کلی کہا کہ میرا رخ موڑ دیا، اب کلی پہ ہی سنے۔ میں کہہ رہا ہوں وہ کلی جو کھل کے، اسے زہرا کہتی ہے۔ اچھا زہرا کو زہرا کیوں کہتی ہے؟ اس لیے کسی غیر محرم نے سیدہ کا چہرہ دیکھا ہی نہیں۔ کسی غیر نے سیدہ کا چہرہ، بولو یہ زہرا ہے۔ اور لوگوں بندے تو دور، بشر تو دور، وہ ملک الموت جو نہ پوچھ کے آتا ہے، نہ دروازہ کھٹکھٹاتا ہے، نہ نوٹس بیچتا ہے، ہر گھر میں جب چاہے آئے، جب چاہے جائے، جب سیدہ کا وقت آیا وہ ملک الموت دروازے پہ کھڑا ہے۔ بی بی نے محسوس کیا وقت اجلان پہنچا ہے، آپ سر اٹھائیے، میں اپنا سبق آپ کی گود میں رکھوں۔ محسوس کیا باہر ملک الموت ہے، قبلہ سیدہ نے مصلی بچھایا، سر سجدے میں رکھا، میرے جملے تولیے گا، دل پہ رکھیے گا، سر سجدے میں علامہ صاحب رکھ کے سیدہ رو کے پتہ کیا کہتی ہے؟ مولا جب معاملہ تیرا میرا ہے، یہ تیسرا کون؟ اللہ اکبر کبیر۔ جب معاملہ تیرا میرا ہے، یہ تیسرا کون؟ آواز قدرت آئی، ملک الموت پلٹا۔ امام اسماعیل حقی نے لکھا، ملک الموت کہتا ہے مولا اگر میں پلٹ گیا روح کون نکالے گا؟ فرمایا تو پلٹا، جو رب روح ڈالنا جانتا ہے وہ رب روح نکالنا بھی جانتا ہے۔ یہ ہے زہرا، فرشتے بھی اس کا چہرہ۔ چلو میں بات کر دوں، میرا موضوع مکمل ہو جائے گا۔ صرف دنیا میں نہیں،
حشر میں سارے پردے اٹھ جانے ہیں. کون کیا ہے حشر میں پتہ؟ پردے اٹھ جانے. گناہگار کون ہے؟ پردہ اٹھ جائے گا. متقی کون ہے؟ پردہ اٹھ جائے گا. مومن کی شان کیا ہے؟ پردہ اٹھ جائے گا. پیر سیال والے کیا ہے؟ پردہ اٹھ جائے گا. گولڑے والے کون ہے؟ پردہ اٹھ جائے گا. بغداد کا عبد القادر کیا ہے؟ پردہ اٹھ جائے گا. بلکہ یہ تو غلام ہے نا. ارے مصطفیٰ کیا ہے؟ پردہ اٹھ جائے گا. فقط اتنا سبب ہے انہی قادے بدن محشر کا. ان کی شان کریمی دکھائی. اوہ یہ تو مخلوق ہے. خدا کیا ہے؟ وہ بھی پردہ ہٹا دے گا. جس دل کسی کا پردہ نہ رہے گا اس دل بھی جو پردے میں آئے گی اسے فاطمہ الزہرا. اللہ آپ کی آنکھوں کو سلامت رکھے. اس دل بھی جو پردے میں. لفظ دو ہے. ان ینادی منادی ان ینادی من وراء الحجاب. ایک منادی حجاب سے آواز دے گا یا اہل المحشر غضوا ابصارکم. نظریں جھکاؤ. مولا بس فرمایا نہیں. نقیصوا رؤوسکم. نظریں بھی جھکاؤ گردنیں بھی جھکاؤ. دیکھیے میری نظریں جھکی ہوں نا. سامنے سے کوئی گزر جائے مجھے پتا کیونکہ نظر تو جھکی ہے. مولا اگر فقط پردے کا معاملہ ہے تو نظر جھکانا کافی ہے. یہ گردنیں کیوں جھکوا رہا؟ نظریں جھکانا کافی ہے. سیدہ کا پردہ ہو جائے گا. یہ گردنیں کیوں جھکوا رہا ہے؟ فرمایا خاموش. نظریں جھکاؤ یہ پردہ زہرا ہے. گردنیں جھکاؤ یہ احترام زہرا. نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حیدری، حیدری. حسینیت، حسینیت، یزیدیت. یہ ہے علی، یہ ہے زہرا. میں اپنا طالب علمانہ ایک جملہ مہتاب بھائی کہنا چاہ رہا ہوں. میں جتنا اہل بیت کو پڑھا ہے، اب توجہ رکھیے آخری لمحات ہیں. جتنا میں نے اہل بیت کو پڑھا ہے، جتنا اپنے حضور شیخ الاسلام سے سیکھا ہے، جتنا سمجھا ہے، جو انہوں نے کتابوں میں ہمیں دے دیا ہے، میں اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ علی پیدا ہی زہرا کے لیے ہوا ہے اور زہرا پیدا ہی علی کے لیے ہوئی. آ گیا میں اپنے موضوع پہ. تمہید ختم ہو گئی. یہ علی ہے، یہ زہرا ہے. جب یہ مارا جل بحرین ہوا تب مولا حسن ہوا، تب مولا حسین ہوا. مارا جل بحرین کے نتیجے کا نام ہے حسین. کال حسین. چھوٹی ہستی نہیں. میں اتنا کہوں گا جی، اتنا کہوں گا، رب کعبہ کی قسم اتنے ناز کسی نے کسی کے نہیں اٹھائے جتنے مصطفیٰ نے حسین کے اٹھائے. اتنے ناز کسی نے کسی کے. حضور نے مسجد نبوی میں اذان کبھی نہیں کی. زندگی میں کبھی مسجد میں حضور نے اذان. حسین آئے
حسین کے کان میں اذان کہی. غور کریں وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ جس رسول نے کبھی مسجد میں اذان نہیں دی وہ حسین کے کان میں دے رہا ہے. سرکار نے حسین کے کان میں اذان دے کر قیامت تک آنے والے ہر امتی کو بتا دیا خبردار میرے جیسی اذان کوئی نہیں پڑھ سکتا، حسین جیسی نماز کوئی نہیں پڑھ. اچھا بچہ پیدا ہو تو 3 مرحلے شروع کے ہوتے ہیں. کتنے مرحلے جی؟ تھوڑا اونچی بولو. تھک گئے ہو تو چھڑ دیا. مہتاب صاحب نے جڑا مینوں ٹائم دیتا ہے اودے چ 15 منٹ باقی لگے بلا تے جے تھک گئے ہو تو میں شارٹ کٹ مار دینا. ایک باری ہاتھ چاہ کے بولو سلام یا حسین. وہ پیچھے والے بھی مولا جو حسین کے نام پہ ہاتھ اٹھائے حسین کی قیادت میں جنت بھیج دے. سلام یا حسین، سلام یا حسین، سلام یا حسین، سلام یا حسین. سلامت رہے. بچہ پیدا ہو تو 3 کام ہوتے ہیں. کان میں اذان. دوسرا کام یہ ہوتا ہے بچہ پیدا ہو تو بچے کو سلامت رہے جی کی دیتی جاندی ہے. سلو جی پنڈ دادن خان میرے شیخ اوپرے بھی گڑتی آندے نے. اردو میں گھٹی کہتے ہیں لیکن ہمارے پنجاب میں کی آخدے نے کی آخدے نے. بابا جی ایک گل کرو محسوس نہ کرو تو انہاں نوں منن چ گڑتی دا بھی بڑا کردار جے. پتر ٹرالی پیچھو کنا کھچے تو لوگ کہندے نے کادی گڑتی دیتی ہے تے جڑالی نوں نہ مننے. گھٹی مصطفیٰ نے حسین سے ادھر گھٹی دا منظر دیکھنا تسی. پانی سے نہیں، زمزم سے، شہد سے، کھجور سے، عجوا سے، امبر سے، لعاب سے نہیں جی لعاب بھی نہیں. نبی نے اپنی زبان حسین کے منہ میں ڈالی ہے. زبان حسین کے منہ میں. اور قبلہ مہتاب صاحب صرف حسین نہیں علی آئے علی کے منہ میں نبی کی زبان. میں ذمہ دار ہوں جی جو جملہ کہہ رہا ہوں. سیالوی صاحب کی بلا علی کے منہ میں مصطفیٰ کی زبان. زہرا زہرا کے منہ میں نبی کی زبان. حسن آئے حسن کے منہ میں نبی کی زبان. حسین آئے حسین کے منہ میں یار حد ہو گئی. علی کے منہ میں نبی کی زبان، زہرا کے منہ میں نبی کی زبان، حسن کے منہ میں نبی کی زبان، حسین کے منہ میں نبی کی زبان. کہ بلا اس سے بڑا جملہ میرے دامن میں شاید کوئی نہیں. مصطفیٰ نے چاروں کے منہ میں اپنی زبان دے کر قیامت تک بتا دیا خبردار ہم دیکھنے میں 5 ہیں زبان ایک رکھتے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حسینیت، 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 علماء اہل سنت. ہم دیکھنے میں 5 ہیں زبان. ایک جملہ آخر دیا میں رہ نہیں سکتا. ان چاروں کے منہ میں اپنی زبان دے کر حضور نے قیامت تک کے مولویوں کو خبردار کر دیا خبردار ان پہ زبان نہیں چلانی جنہیں میں زبان دوں. ان پہ زبان نہیں چلانی جنہیں میں زبان دوں. اذان خود کہی، گھٹی خود بھی. اگلا مرحلہ تھا نام رکھنا. کیا کرنا؟ صدقے جاؤں مہتاب بھائی نام ہی بڑے سونے نے. 2 شہزادے ہیں حسن حسن. اچھا یار ایک جملہ میں آکھنا ہے
दो ही शहजादे हैं हसन। आप ना कोई नाम कागज पे लिखे और किसी अनपढ़ बंदे को दे के पढ़, ये तजर्बा कर ले। नाम लिखे कागज पे, मसलन आप लिखे तैयब, क्या लिखे सारे बोलो, तैयब लिख के किसी अनपढ़ बंदे को दे दी पढ़। बंदा है ऐसा अनपढ़, उसने अल्लामा साहब पढ़ना था तैयब, वो पढ़ गया तीब। क्या पढ़ गया? पढ़ना तैयब था, पढ़ गया तीब। अब माना भी बदल गया, मफहूम भी बदल गया, तलफ़्फ़ुज़ भी बदल गया, मुराद भी बदल गई। नाम गलत पढ़ने से सब कुछ बदल जाता है। कायनात में एक नाम है हसन। जेड़े बंदे चोपने उन्हां दी मर्जी है ना होण। कायनात में एक नाम है हसन, एक नाम है हुसैन। अल्लाह की इज्जत की कसम कागज पे लिखो, अनपढ़ को दो कि पढ़, रब्बे काबा की कसम अगर गलत भी पढ़ेगा हसन को हुसन पढ़ेगा। वाह वाह। अगर गलत भी पढ़ेगा हसन को हुसन पढ़ेगा और हुसैन को हसीन पढ़ेगा। अख दी ठंडक दिल दा चैन, या हसन या हुसैन। अख दी ठंडक दिल दा चैन, अख दी ठंडक दिल दा चैन। नाराए हैदरी। सोनिया हमने नाम ही ऐसे रखने हैं, कोई हसन कहे तब भी ठीक है, हुसन कहे तब भी ठीक है, कोई हुसैन कहे तब भी ठीक है, कोई हसीन कहे। नाम ही इतने प्यारे दिए। अच्छा यार हद होगी हूँ, मैं की करा महताज साहब खरीदार ये एडे अच्छे भाई ने। इधर मेरे वाल वेखना, मैं इधर गल एक समझानी है। सर से लेकर सीने तक हसन तस्वीर, सीने से लेकर कदमों तक। वो एवें तो नहीं सिद्दीक़ अकबर ने कंधों पे उठा के कहा था अली पुत्र तेरा है शक्ल मुस्तफा। किबला सहाबा की ये आदत थी, अली के दरवाजे पे दस्तक दी, मौला कायनात बाहर आए। हाँ जी कैसे आना हुआ? अली अपनी जोड़ी निकाल, हमने मुस्तफा का दीदार। हद हो गई। मैं बड़ा नाज है मुझे, मैं मजमे में कह रहा हूं, इस उन्वान पर जो मेरा शेख मुझे खैरात देता है ना, मुझे महताब भाई इस खैरात पे नाज है। अल्हम्दुलिल्लाह महताब साहब जानते हैं, ये मैं तहदीस नेमत के तौर पे कह रहा हूँ, जो मैं कहता हूँ वो मैं ही कहता हूँ और खुद नहीं कहता, कोई बाहर बाग के कहलवा रहा है। सर से लेकर सीने तक, सीने से लेकर पांव तक। यार पिंड दादन खान वालों, बंदे आप बड़े सियाने हैं। क्या नाम है जी? कोट शुमाली वालों, बंदे आप बड़े समझदार सियाने बैठे हैं, कोई दो राय नहीं। मैं आपसे सवाल करता हूँ जी, तवज्जो रखिएगा, बड़ा कीमती जुमला है। मैं आपसे सवाल करता हूँ, बच्चा पैदा होता है या बाप पे जाता है या माँ पे जाता है? अली की हवेली में दो बच्चे पैदा हुए, दोनों ना बाप पे गए ना माँ पे गए। वजह तो सोचो कि भला कोई तो वजह है ना। बड़ा माँ बाप पे गया, पैदा अली के घर में, गए नाने पर है। वजह खालिसतन तसव्वुफ का नुक्ता है। हसनैन शबीह मुस्तफा क्यों है? वजह मुझे किसी सूफी ने समझाया था, अदनान कासमी, वजह ये है बाप भी फना फिर रसूल था। बाप भी फना फिर रसूल था,
ماں بھی فنا پھر رسول تھی، اور جب ماں باپ فنا پھر رسول ہو تو بچے شبیہ رسول۔ اکھ دی ٹھنڈک دل دا چین، اکھ دی ٹھنڈک دل دا چین، اکھ دی ٹھنڈک دل دا چین، نعرہ حیدری حیدری۔ کائنات میں اتنے ناز کسی نے کسی کے نہیں اٹھائے جتنے مصطفیٰ نے حسین کے اٹھائے ہیں۔ ایک ہی روایت، ایک ہی ناز، سارا مضمون چھوڑ رہا ہوں جی۔ ایک ہی روایت، ایک ہی ناز، 2 منٹ کربلا اور میرا خیال ہے یار زندہ۔ توجہ، 40 منٹ تقریباً 45 منٹ میں گفتگو کر گیا۔ میں جناب جب تک کہے، میں اپنے بھائی کے گھر آیا ہوں، جب تک کہے میں حاضر۔ ایک روایت میں نے دعویٰ کیا اتنے ناز کسی نے کسی کے جتنے مصطفیٰ نے حسین کے اٹھائے۔ یہ روایت میں پیش کرنے لگا ہوں، اور روایت میں نے سنانی نہیں ہے، یہ منظر میں نے سنانا قبلہ کاری صاحب، یہ میں نے دکھانا ہے، سنانا نہیں دکھانا ہے۔ مدینے کا بازار ہے، مدینے کا، براندے والے بھی سمجھ آ رہی ہے جی، سلامت رہے۔ مدینے کا ادھر سے نہ جی، ادھر سے مصطفیٰ چلے آ رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ میں منظر آپ کو دکھاؤں گی، حسین سمجھ آئے گا۔ سرکار آ رہے ہیں اور مصطفیٰ کے کندھوں پر مولا حسین سوار ہے۔ میں کہہ رہا ہوں مدینے کا بازار ہے، ادھر سے حضور آ رہے ہیں، حضور کے کندھوں پہ مولا، ٹھیک، یہ بازار ہے، ادھر سے حضور آ رہے ہیں۔ قاری صاحب، سیالوی صاحب، ادھر سے وہ آیا جو خود نہیں آیا تھا، نبی نے غلاف کعبہ پکڑ کے مانگا تھا، وہ آیا جو خود آ گئے، جناب حضرت سیدنا فاروق اعظم۔ منظر دیکھا، میں علی تک شعر کو نہیں پڑھیا، تسی نوٹ کیتا ہون اجازت؟ اصل میں نا شعر پڑھ کے مجمع بناتا ہوں۔ رب کعبہ کی قسم، یہ محرم کا 55واں 56واں خطاب ہے، یہ پہلا مجمع مجھے بنانا نہیں پڑا، پہلے حالی تک شعر نال پنگا ہی کوئی نہیں لیا، ہون میں ذرا پڑھنا ہے۔ حضرت عمر نے دیکھا، جڑا حالی تک نہیں بولے انہوں کوئی معافی نہیں، ہون بولنا پائے گا۔ میرے لال سیالوی بیٹھے نے، میرا چشتی ذوق ہے، میں قوالی تو بغیر رہ نہیں سکتا۔ سامنے سرکار آ رہی ہے، کندھوں پہ حضرت مولا۔ عمر نے دیکھا نانے کے کندھوں پر نواسا سوار ہے۔ چلو ٹھیک ہے، بندے تھوڑے بولے میں لفظ بدل لیں گا، میں لفظ بدل۔ عمر نے دیکھا شاہ ثقلین کے کندھوں پر مولا حسین سوار ہے۔ چلو بندے ابھی بھی چپ ہیں، میں لفظ بدل دیتا ہوں۔ عمر نے دیکھا سید الانبیاء کے کندھوں پر سید الشہداء سوار ہے۔ نہیں پیچھے ابھی بھی تسلی نہیں، صرف ہونٹ حرکت میں آ کے مسکراہٹ پھیلی ہے چہرے پہ، میں لفظ پھر بدل لیتا ہوں۔ عمر نے دیکھا نبوت کے کندھوں پر امامت سوار ہے۔ لوگوں اس سے بڑا لفظ میرے دامن میں کوئی نہیں۔ عمر نے دیکھا زہرا کے بابا کے کندھوں پر
बेटा। जब कुल के कंधों पर जुज देखा ना, कुल के कंधों पर जुज देखा, उमर देख के कहते हैं लो जी दो मिसरे ने जेड़े बंदे शेर सुनना जानते ने, जरा सिर चुको मैं दो मिसरे तुहाडी समातों की गोद में रखूं। उमर देख के कहती है हसीन कंधों को सजाए बैठे हैं। मैनू कोई जल्दी नहीं, मैं अपना मिसरा कतल नहीं होने देना, मैं अपना कत्ल माफ कर देंगा, अपने जुमले का कत्ल नहीं। समझे, समझ आए, फिर बोले रियायती नंबर नहीं, ये नालायक तालिब इल्म लेते हैं, मैं ताहिरुल कादरी का शागिर्द हूं, रियायती नंबर नहीं मैं लूंगा। उमर देख के मंजर देखा ना, हुजूर के कंधों पर हुसैन सवार है, देख के कहती है हसीन कंधों को सजाए बैठे हैं, हसीन कंधों को सजाए बैठे हैं, ओ हसीन कंधों को सजाए बैठे हैं, मोहम्मद अपना ही बचपन उठाए। नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी, हैदरी, हुसैनियत, हुसैनियत, अख दी ठंडक दिल दा चैन, या हसन या हुसैन, अख दी ठंडक दिल दा चैन, अख दी ठंडक दिल दा चैन, नाराए हैदरी। हसीन कंधों को सजाए बैठे हैं, मोहम्मद अपना ही बचपन, शाने नबी के शबीर का मस्कन। बाबा जी शाने कहंदे ने कंधियां नूं, मस्कन कहंदे ने ठिकाने नूं, शबीर मौला हुसैन दा लक़ब है। शाने नबी के शबीर का मस्कन, ज़हरा का ये लाल कहां पहुंच गया है। फतेह मक्का याद रखना है तो मैं जुमला आखन लगा, शाने नबी के शबीर का मस्कन, ज़हरा का ये लाल कहां पहुंच गया है। और जिस जा पे गए थे जवानी में अली के कदम, ये तो बचपन में वहां पहुंच। नाराए हैदरी, हैदरी, हैदरी। उमर देख के कहते हैं हुसैन वाह वाह, क्या सवारी मिली है। क्या कहा? मैंने पता रिवायत तुसा सुनी है, तुसी तां नहीं बोल रहे। वाह क्या सवारी मिली है। सरकार ने क्या जवाब दिया? सवार भी तो दे। अच्छा किबला जरूरत क्या पड़ी हुजूर को ये जवाब देने की? नहीं सरकार ने क्यों कहा उमर सवार भी तो दे, कितना सील है? कोई तो वजह होगी। जो बातें मुझे समझ आई है, एक दो नुक्ते मोती आपके दामन में रखता हूं, पसंद आए तो दुआ दीजिएगा। किबला मेरा विजदान ये कहता है उमर थे हुजूर की तरफ मतवज्जे, उमर थे हुजूर की तरफ मतवज्जे, हुजूर ने अपने से तवज्जो हटा के हुसैन पे लगा दे। अगली बात जो बात मैं कहना चाहता हूं, उमर ने तारीफ की थी सवारी की, उमर ने तारीफ की थी मुस्तफा की। फरमाया उमर तेरा महबूब मैं हूं, मेरा महबूब ये है, और
तूने अपने की तारीफ करके अपना दिल राजी किया, अब मेरे की तारीफ करके मेरा। आप सलामत रहे जी, बहुत अच्छा सुनाया आपने। अच्छा मेरा आपसे एक सवाल है, एक बच्चा कंधों पर बिठाए, मैंने महताब भाई ये तजर्बा किया, उसके बाद मैंने ये बयान करना शुरू किया। आप भी तजर्बा कीजिएगा घर जाके, दो फायदे होंगे, हुजूर की सुन्नत भी अदा हो जाएगी और मसला भी। बच्चा ले ले कि 2 साल का 3 साल का, उसे कंधों पर बिठाए। चलो अभी बैठे बैठे तसव्वुर करो, मेरी तरफ आप देख रहे हो, मेरे कंधों पे एक बच्चा बैठा है, 2 साल है 3 साल, मैंने यूं कंधों पे बिठाया है। सोच के बताइएगा बच्चे के हाथ कहाँ होंगे? सलामत रहे, कहाँ होंगे? ठीक है, गुड। अगला जवाब भी आपने देना है। बच्चा मेरे कंधों पे बैठा है जी, बच्चे के हाथ मेरे, सोच के बताइएगा मेरे हाथ कहाँ होंगे? बच्चे के पांव पर। आप घर जाके तजर्बा कीजिएगा, मैंने प्रैक्टिकल किया जी। सलामत रहे जी, सलामत रहे। कह गया आप समझ गए। हुसैन था हुजूर के कंधों पर, मुस्तफा के कंधों पर हुसैन था, हुसैन के हाथ थे मुस्तफा की दस्तार पे। सरकार नंगे सर नहीं होते थे, हुसैन के हाथ मुस्तफा की दस्तार पे, मुस्तफा के हाथ हुसैन के कदमों पे। सारा मदीना यही समझता रहा नाना नवासे को सैर करवा रहा है, नाना नवासे को सैर करवा रहा है। मगर लोगों ये सिर्फ सैर न थी, एक वादा था। नाना नवासे से कर रहा था, नवासा नाने से कर रहा था। हुसैन कंधों पे बैठ के कह रहा है, ओ मुझे लुआब चुसवाने वाले नाना, ओ मुझे लुआब चुसवाने वाले नाना, मेरे नाज उठाने वाले नाना, मुझे कंधों पे उठाने वाले नाना। हुसैन वादा कर रहा है, नाना जान मदीने के इस बाजार में मैं वादा करता हूं मैं 72 दे दूंगा, ये दस्तार कभी जमीन पे नहीं आने। अल्लाह इन आंखों को सलामत रखे। लाला जान मैं 72 दे, ये दस्तार कभी जमीन पे नहीं आने दूंगा। इतना सुना, मुस्तफा ने कदम पकड़े। अच्छा तू 72 देगा, दस्तार जमीन पे नहीं आने देगा? इतना कह के हुजूर ने कदम पकड़े, फरमाया सुन, फिर एक मादा मेरा भी सुन ले। जी लाना जान, फरमाया सुन, तू मैदाने करबला से खेमों तक 71 लाशें उठा के लाएगा, मैं मोहम्मद तेरे कदमों में लग़ज़श नहीं आले। हो गया वादा। 10 मुहर्रम का दिन है, मैदान करबला है, तन्हा हुसैन है। लोगों, नाने ने अपना वादा पूरा किया, नवासे ने अपना वादा पूरा किया। नवासे ने 72 दे दिए हैं, हुजूर की दस्तार जमीन पे नहीं आने दी। अब माहौल बन गया, मैं एक ही जुमला कहूं तो मसाइब के लिए यही काफी है। अल्लाह आपकी जवान औलादों को सलामत रखे। आपने कभी डॉक्टर साहब किसी जवान बच्चे के जनाजे में शिरकत की है? मैं एक मंजर दिखाता हूं जी, मैंने देखा है, आपने भी देखा है। हाजी साहब, किसी का जवान बेटा हादसाती मौत में फौत हो जाए ना, और आप उसके जनाजे में जाएं, आपको पूछना नहीं पड़ता इसका बाप कौन है।
नहीं पूछना पड़ता, आपको नहीं पूछना पड़ता इसका बाप कौन है। मैं निशानी बताता हूँ जी बाप कौन है, आपको अभी याद आ जाएगा। सारी मैयत गुजर जाएगी, जनाजा गुजर जाएगा, पढ़ने वाले गुजर जाएंगे, आखिर में एक बाबा आएगा जिसे एक बंदे ने यहाँ सहारा दिया है, एक ने यहाँ सहारा दिया है, दो ने पीछे से कमर से पकड़ा, एक ने सीने पे हाथ रखा, सहारा देकर जनाजे के लिए ले जा रहे होते हैं। मैं मंजर देख के हुसैन को सलाम करता हूँ। हुसैन जिसका एक चला जाए उससे तो सीधा चला नहीं जाता। अल्लाह जाने तूने अकबर की बरछी के तूने अकबर की बरछी, इतना करीम है मेरा हुसैन, उसने गुलामों का लाशा भी किसी को नहीं उठाने दी। मैं ज्यादा मसाइल पढ़ना नहीं चाहता, जो सूरत हाल बन चुकी है। कुछ लाशें ऐसी थी महताब भाई जो हुसैन ने बड़ी मुश्किल उठाई है, उठा ली है। कुछ लाशें ऐसी थी अल्लाह जाने ये हुसैन का ही जिगरा था। उनमें से मैं तफसील में नहीं इशारा करूंगा। एक लाश ऐसी थी जब हुसैन गया था तो जवान था, लाश ही उठा ले गया ना जी। जब गया है हुसैन जवान था, दाढ़ी भी काली थी, सर भी काला था। अकबर को उठा के चंद कदम चला है, ज़ैनब चिलमन हटा के कहती है ओ मेरे वीर हुसैन को क्या हो, करीब करीब आए हुसैन। ज़ैनब माथा चूम के कहती हुसैन मैं तो करबला मदीने से चली थी तो जवाल लेके चली थी। हुसैन ये मेरा भाई बूढ़ा कब हो। हुसैन रो के कहती है ज़ैनब अली अकबर का लाशा मुझे बूढ़ा कर गया। कुछ लाशें, एक लाश का मंजर और बताऊं दो जुमलों में। हर लाश हुसैन ने कंधों पे उठाई है। दो लाशें हैं जो कंधों पे नहीं उठाई, एक असगर वो रही हाथों पे, और ये वाहद लाश है हुसैन को झुक के नहीं उठानी पड़ी। एक कासम है लोगों, हर लाश हुसैन कंधे पे, कासम वो है हुसैन को मैदान में कपड़ा बिछाना पड़ा, थोड़ा थोड़ा चुक, कुछ कासम उधर से कुछ उधर से। हुसैन गठड़ी बांध के खेमों, कुछ नहीं बचा करबला से। अगर बचा है तो मुस्तफा का दीन बचा है। सरदार नदार दस्त दर दस्ते वज़ीर हक्का के बिना इला इला, कुछ नहीं बचा। ख्वाजा अजमेर ने कहा था सरदार, सर दे दिया, बल्कि यूं कहूं सिर्फ सर नहीं, अब्बास दाद, कासम दाद, ओनो मोहम्मद दाद, अली अकबर दाद, सब दाद, और आखिर पे सर दाद, 72 दाद न दाद, 10। देखो
पूरा वक्त होता तो मैं सिर्फ ख्वाजा की रुबाई पे 2 घंटे बोलता। ख्वाजा ने सारे टाइटल ही हुसैन को दे दिए और आखिर पे बताया पता है कारनामा क्या हुसैन का, सरदाद नदाद दस्त दर। देखो हर बंदा सर बचाने के लिए हाथ देता है। आप किसी को थप्पड़ मारो डंडा मारो तो वो आगे क्या करता है, ऐसे ही है ना। अब बच्चे को भी मारेंगे तो वो आगे क्या करता है। हर बंदा सर बचाने के लिए हाथ देता है। एक हुसैन है जिसने हाथ बचाने के लिए सर दिया। अच्छा कुछ तो है ना हुसैन के हाथ में, कुछ तो है ना। आखिर क्या था? अगर आप इत्तफाक करें मैं लफ्ज कहने लगाऊं, 1.25 लाख नबियों की मेहनत का नाम है दस्ते हुसैन। 1.25 लाख नबियों की मेहनत का नाम है दस्ते हुसैन। क्यों नहीं दिया हाथ? फरमाया ततहीर का हाथ कभी पलीद के हाथ में, नमाजी का हाथ कभी शराबी के हाथ में नहीं था, अमानत का हाथ कभी खयानत के हाथ में नहीं जाता। सब कुछ दे दिया। एक ही बात पे अपनी बात मुकम्मल करूंगा। जितने हुसैन वाले बैठे हो ना, और मुझे महताब भाई बता रहे हैं कि खवातीन भी कसरत से ज्यादा तादाद में, अल्लाह आपको सलामत रखे। ये सारी सैयदा ज़ैनब की कनीज़ें हैं सारी। एक गल मैं जुमला हूं मैं आखन लगा मैं रह नहीं सकता। मुस्तफा ने दीन पहुंचाया है, हुसैन ने दीन बचाया है, ज़ैनब ने दीन मनवाया है। यजीद के यजीदियत के नकूश सारे मिटा गई है अली की बेटी ज़ैनब ने। जो काम करबला में तलवारें नहीं ना कर सकी वो ज़ैनब के खुतबों ने किया है। मेरी बेटियां बहनें बैठी उनके लिए जुमला कहने लगा हूं। ज़ैनब ने सलामुल्लाह अलैहा किबला यजीद को अंदर से तोड़ा है। लफ्ज क्या बोला मैंने? सैयदा ज़ैनब ने ना यजीद को अंदर से तोड़ा है, और इतना तोड़ा जो हुसैन से बैयत मांगता था वो बीमार से न मांग सका। तोड़े है ना जी, इतना तोड़ा जो हुसैन से बैयत मांगता था वो बीमार बल्कि गिरफ्तार से न मांग सका। तोड़ा है हुसैन। एक बात मैं कहूं, सानिए ज़हरा है, सानिए ज़ैनब को नहीं। मसाइब हो चुके हैं। मैं अपनी माओ बहनों बेटियों के लिए एक जुमला कहूंगा। सैयदा ज़ैनब है शरीकतुल हुसैन। जब हशर में पलड़ा लगे ना हुसैन के बराबर तुलेगी ज़ैनब। जब सैयदा ने हशर में बेटे का मुकदमा लड़ा ना, अल्लाह पूछेगा फातिमा कोई गवाह तो ला। 2 गवाह उठेंगे, एक बीबी शाम से उठेगी, एक बेटा मदीने जन्नतुल बकी से उठेगा। आई विटनेस है करबला की ज़ैनब। चलो रो पड़े हो तो एक जुमला कह के मैं इसी पे खत्म करता हूं।
آپ سنتے ہیں نا کربلا میں 72 شہید ہوئے، کتنے 72 شہید ہوئے قبلہ کربلا میں، مگر اکیلی زینب 72 مرتبہ شہید ہوئی ہے۔ آپ کہیں گے علامہ صاحب بڑی عجیب بات کر دی، اکیلی زینب 72 مرتبہ شہید ہوئی؟ ہاں میں بتاتا ہوں، مجھ سے پوچھ کیسے شہید ہوئی؟ اور جن بیویوں کا فرشتے بھی حیا کرتے تھے، وہ بیویاں جب بلدے ہاتھوں سے بازار کوفہ سے گزرتی، اگر کوئی لائن پوچھ لیتا یہ کون ہے، زینب شہید ہو۔ وما علیہ الا